नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। हमारे आज के इस प्रोग्राम में दो टॉपिक हैं। पहले टॉपिक का ताल्लुक बल्दियाती इंतखाबात से है। PMLN ने पंजाब में और पीपल्स पार्टी ने सिंध में सियासी ढांचे पे अपनी गिरफ्त, अपने कंट्रोल को बहुत मजबूत कर लिया है। लेकिन ये सियासी ढांचा क्या है और पाकिस्तानी जमहूरियत पे इसके क्या असरात मुरतब हो सकते हैं, इस पर बड़ी तफसील से हम बात करेंगे। नाज़रीन, चंद दिन पहले वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब नवाज शरीफ साहब ने वाशिंगटन में बैनुल अक़वामी सरमायाकारी की अपील की। उन्होंने कहा कि मैं ज़ाती गारंटीज दे रहा हूं कि पाकिस्तान में सरमायाकारी करें। मैं समझता हूं कि आप जो भी मंसूबे पाकिस्तान में लगाना चाहें, कोई इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट लगाना चाहें, यही वक्त है फ़ैसला करने का, क्योंकि 2-3 साल लगते हैं मंसूबों को मुकम्मल होने में। तो आज फ़ैसला करें, कल उसकी बुनियाद रखें। 2 साल में जब मुकम्मल होगा तो इंशाअल्लाह बिजली का अल्लाह के फजल करम से वादा मैं करता हूँ कि आपको मिलेगी। लेकिन नवाज शरीफ साहब की हुकूमत पाकिस्तान में पहले से हुई बैनुल अक़वामी सरमायाकारी को किस तरह से ट्रीट कर रही है, इसकी तफसीलात हम आपसे शेयर करेंगे। और कैसे स्टील सेक्टर में हुई स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट्स को पाकिस्तान से धुड़ाया जा रहा है। सवाल यह है कि क्या वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब को इसका इल्म नहीं है? ये सवाल हम उठाएंगे आज के इस प्रोग्राम में। नाज़रीन, पहले चलते हैं पंजाब और सिंध के बल्दियाती इंतखाबात की तरफ। पहला फेज़ मुकम्मल हुआ, बहुत बड़ी पॉलिटिकल एक्सरसाइज हुई है। इसका अंदाज़ा आप लगा सकते हैं सिर्फ पंजाब पे अगर हम नज़र दौड़ाएं। पहले फेज़ में पंजाब के 12 ज़िला थे जिनमें 40,000 से ज़्यादा उम्मीदवार थे, 2 करोड़ से ज़्यादा रजिस्टर्ड वोटर थे। यूनियन काउंसिल्स की तादाद 1500 से ज़ायद थी, म्यूनसिपल कमेटीज़ की तादाद 60 थी। और इस मल्टी टियर सिस्टम में जो डिफरेंट दर्जात का, डिफरेंट लेवल्स का सिस्टम था, इसमें 2700 यानी 2700 नशिस्तें और सीट्स थी। और अब तक के जो नताइज हमारे सामने आए हैं, जो एक हतमी शक्ल और जो पिक्चर आ रही है, उसमें ऐसा लगता है कि PMLN नवाज शरीफ साहब की जमात ने तनहा अंदाज़न 40% नशिस्तें जीत ली हैं। आज़ाद उम्मीदवार 33 से 35% नशिस्तें लेते नज़र आ रहे हैं। इमरान खान साहब की तहरीक इंसाफ महज 9 से 10% नशिस्तें जीत सक रही है। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLQ महज 1% नशिस्तें जो हैं वो जीत सके हैं। और यूँ नवाज शरीफ साहब की PMLN ने पंजाब की जो लोकल बॉडीज़ हैं, जो उसकी दही सियासत है, सड़क मोहल्ले की जो सियासत है, उस पर अपनी सियासी गिरफ्त को बहुत मजबूत कर लिया है। सिंध की तरफ अगर हम नज़र बढ़ाएं तो सिंध के 8 अजला पहले फेज़ में इस इलेक्शन में शामिल थे, जिनमें 11,000 से ज़्यादा उम्मीदवार थे। रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 46 लाख से ज़्यादा थी। यूनियन काउंसिल्स की तादाद 430, म्यूनसिपल कमेटीज़ की तादाद 15 से ज़्यादा थी, टाउन कमेटीज़ की तादाद 55 से ज़ायद थी। और सिंध के इन 8 अजला में अंदाज़न 1093 यानी 1100 के करीब इसमें नशिस्तें और सीट्स थी। और अब तक के जो इंतहाई दिलचस्प जो रिजल्ट्स आए हैं, उसमें ऐसा लग रहा है कि पीपल्स पार्टी तनहा 80% से ज़्यादा नशिस्तें जीत लेगी। आज़ाद उम्मीदवार महज 7% नशिस्तें हासिल कर सके हैं, जो एक कंट्रास्ट है, बड़ा वाज़ेह कंट्रास्ट है पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के मुकाबले में। और मुस्लिम लीग नून और तहरीक इंसाफ ने महज 1% से भी कम सीटें ली हैं। यूँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इन बल्दियाती इंतखाबात में सिंध की दही सियासत पे बहुत ही मजबूत तौर पर सियासी ढांचे पे अपनी गिरफ्त को मजबूत करते नजर आई है। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन कर सकेंगे रोज़नामा दुनिया के एडिटर जनाब इरशाद आरिफ साहब, साथ ही एक साबका नाज़िम जनाब एहसान टिवाना साहब हमें ज्वाइन करेंगे। और हम ये बहस करेंगे कि जो नताइज आए हैं, इसका पॉलिटिकल इम्पैक्ट क्या है और जिस किस्म का यह सियासी ढांचा सामने आया है, इसकी पाकिस्तानी जमहूरियत के लिए क्या अहमियत है, क्या इम्प्लीकेशंस हैं। आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, वेलकम बैक। अब हमें ज्वाइन किया है रोज़नामा दुनिया के एडिटर जनाब इरशाद आरिफ साहब ने, और साथ ही हमें एक्स नाज़िम जनाब एहसान टिवाना साहब, जो कि नाज़िम थे खुशाब में 2001 से 2005 में, वो भी हमें इसी सेगमेंट में ज्वाइन कर सकेंगे। बात का आगाज़ इरशाद आरिफ साहब से करते हैं। इरशाद आरिफ साहब, एक डैमनिंग वर्डिक्ट है कि पंजाब में ऐसा लगता है कि PMLN ने अकेले
तन तनहा 40% नशिस्तें इन बल्दियाती इंतखाबात में जीत ली हैं। मजीद 35% नशिस्तें आज़ाद उम्मीदवार जीतेंगे। PTI महज 9-10% सीटें जीत सकी है और पीपल्स पार्टी और PMLQ 1% सीटें जीत सके हैं। किस किस्म का ये रिजल्ट है, इससे क्या नतीजा निकलेगा? डॉक्टर साहब, एक तो हकीकत जहन में रखनी चाहिए कि पाकिस्तान की तारीख ये है कि यहाँ जिस सूबे में जिस जमात की हुकूमत होगी वहाँ बल्दियाती रिज़ल्ट जो हैं अमूमन उसके हक़ में आएंगे। उसकी बुनियादी वजह यह है कि आम लोग का मसला जो होता है बल्दियाती इदारों से या लोकल गवर्नमेंट से, वो होता है पानी का मसला हो गया, सड़क बनवानी है, गली बनवानी है। ये सारे काम हुकूमत की मर्ज़ी के बगैर जो सूबे में हुकूमत होगी, क्योंकि फ़ंड्स जो आ रहे होते हैं लोकल गवर्नमेंट को वो सूबे से आ रहे होते हैं। लोग समझते हैं कि अगर कोई काउंसलर हमने या चेयरमैन मुखालिफ मुंतखब कर लिया तो फिर हमारे काम नहीं हो सकेंगे। जो PMLN ने जिस किस्म की डोमिनेशन ले ली है, जिस किस्म की गिरफ्त उनकी मजबूत हो गई है सियासी ढांचे में, मुझे ये समझ आता है कि अब 2018 तक उनको पंजाब में किसी किस्म का सियासी चैलेंज नहीं है। और यही सूरत हाल पीपल्स पार्टी की सिंध में है कि तमाम चैलेंजेस मिट गए हैं, ख़त्म हो गए हैं। क्या आप एग्री करें? नहीं सर, मैं इससे एग्री बिल्कुल नहीं करता, क्योंकि चैलेंजेस जिस नोयत के हैं उनका बल्दियाती इदारों से कोई ताल्लुक नहीं है। ना बल्दियाती इदारे उन चैलेंजेस को ख़त्म करने में हुकूमत की कोई मदद कर सकते हैं, ना उनको बढ़ाने में हुकूमत के लिए कोई मसला पैदा कर सकते हैं। चैलेंजेस उनको जो हैं, मसलन लोड शेडिंग का चैलेंज है, अमन व अमान का चैलेंज है, सियासी एक या एहतजाजी तहरीक का चैलेंज है जो इमरान खान मुसलसल बरपा रखते हैं। तो इसमें बल्दियाती इदारे उनकी कोई मदद नहीं कर सकते। हाँ, 2018 के इलेक्शन अगर होते हैं तो उसमें ये इदारे एक कॉन्स्टिट्यूंसी में कुछ ना कुछ किरदार अदा करेंगे। इसमें एक बात बहरहाल जो PTI के हवाले से सोचने की है कि उसकी कारकर्दगी अगर बहुत बुरी ना कही जाए तो बुरी ज़रूर रही है। उनकी मनसूबाबंदी में कहीं जो खला था, या उनके जो चॉइस थी कैंडिडेट्स की चुनने में उन्होंने गलत। अच्छा, मेरे साथ रुकिए ज़रा, मैं इसमें एहसान तवाना साहब को लाना चाहता हूँ। तवाना साहब, अस्सलाम वालेकुम। तवाना साहब, मैं व्यूअर्स को याद कराऊंगा कि आप साबका नाज़िम रहे हैं खुशाब में। 2001 का जो एक्ट था, जो ऑर्डिनेंस था, उसके तहत 2001 से 2005 तक आप वहाँ पे नाज़िम थे। मैं आपसे समझना चाहता हूँ तवाना साहब कि जिस निज़ाम का आप हिस्सा थे, जिसे जनरल मुशर्रफ लेकर आए, जिसके तहत 2 दफ़ा नाज़मीन बने पंजाब में और पूरे मुल्क में, वो निज़ाम जो है इस निज़ाम से जिसे अब PMLN और पीपल्स पार्टी पंजाब में और सिंध में लेकर आए हैं, किस तरह से मुख्तलिफ था? अच्छा, मुझे खुदा की मेहरबानी से जो 79 का ऑर्डिनेंस था, मैंने 92 के अंदर भी एज चेयरमैन जिला काउंसिल वर्क किया। फिर मुझे दोबारा मौका मिला 2001 में, जहां पे ये डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट्स आई। तो आपको नाम से ही जाहिर है कि ये लोकल बॉडीज हैं, और जो मुशर्रफ ने इंट्रोड्यूस कराया था उसके अंदर अख्तियार था, दे वर कॉल्ड डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट्स। सो गवर्नमेंट और मकामी इदारे में रात दिन का फर्क है, अख्तियारात में रात दिन का फर्क है। आप ऐसे ही समझ लें जितना फर्क हमारे मोहतरम सदर ममनून हुसैन में और वजीर आजम नवाज शरीफ के अंदर है। टिवाना साहब, PMLN की हुकूमत को उस पुराने निज़ाम से, जिसको आप लोकल गवर्नमेंट का कहते हैं और ये आप महज एक लोकल बॉडीज हैं, उस निज़ाम से लाहौर की हुकूमत को खतरा क्या था? अच्छा, खतरा एक ज़हनियत का है, खतरा उसी सोच का है, खतरा है डेवोल्यूशन ऑफ पावर का, अवाम को अख्तियारात देने का। सर, मेरी एक और मेरे साबका नाज़िम से मेरी बात हो रही थी, वो ये मुझे समझा रहे थे कि जो अब यूनियन काउंसिल्स हैं, इनके पास हेल्थ नहीं है, एजुकेशन नहीं है, इनके पास एग्रीकल्चर नहीं है, लाइफ स्टॉक नहीं है, कुछ भी नहीं है। ये वाले निज़ाम तो 2013 का जो ऑर्डिनेंस है, ये 1979 वाले के जो बल्दियाती इदारों का अख्तियार है उससे भी कम है। इन्होंने तो उनके बजट के अंदर, म्युनिसिपल कमेटी हमारे पास खुशाब है, उसकी 9 करोड़ की आमदन होती थी मंडी मवेशियों से, दैट हैज बीन टेकन अवे। कोई सोर्स ही नहीं है हमारे पास। जो सिर्फ पंजाब को देखेंगे, डिप्टी कमिश्नर को देखेंगे, वो हमें तनख्वाहों के लिए पैसे भी देते हैं या नहीं देते। सो ये इसके अंदर बिल्कुल है। इसको आप अगर कंपेयर करें तो KPK ने जो मुशर्रफ का मॉडल था उसके अंदर खामियां थी। वो अचानक आया था, लेकिन उसको हम बेहतरी से, उसी से आगे हम प्रोग्रेस कर सकते थे। ये KPK का जो मॉडल है, खैबर पख्तूनख्वा का जो मॉडल है, वो पंजाब और सिंध से किस तरह से मुख्तलिफ है? उसके अंदर एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स जो है वो उनको दी गई है, उनको डेवलपमेंट का अख्तियार दिया गया है, उनको अमन अमान का अख्तियार दिया गया है, उनको हर हवाले से वहाँ पे निगरानी का अख्तियार दिया गया। तो दुनिया की हर डेवलपमेंट के अंदर है। वहाँ तक तो बिजली और पानी भी आपको मालूम है कि वो गवर्न करते हैं, लॉ एंड ऑर्डर गवर्न करते हैं।
لیکن یہاں تو ابھی تک انہوں نے کوئی ایسا رول یا اختیار دیا ہی نہیں ہے. تو بالکل سیریمونیل ہوئی. ٹیوانا صاحب بہت شکریہ آپ کا ہمیں جوائن کرنے کا. یعنی ٹیوانا صاحب جو چیز ایکسپلین کر رہے ہیں ارشاد عارف صاحب, اس سے ایسا لگتا ہے کہ جو یہ لوکل باڈیز بنائی گئی ہیں یہ لوکل گورنمنٹس نہیں ہیں, یہ ڈسٹرکٹ گورنمنٹس نہیں ہیں, اور محض ان کو ایک سیریمونیل طور پہ بنایا گیا ہے دنیا کو دکھانے کے لیے, میڈیا کو دکھانے کے لیے, ایک سپریم کورٹ کی ریکوائرمنٹ پوری کرنے کے لیے. مجھے یہ بتائیے کہ سر بعض لوگ یہ کہتے ہیں ارشاد عارف صاحب کہ پاکستان میں, پنجاب میں اور سندھ میں جب تک آپ نئے صوبے نہیں بنائیں گے, یہاں مزاج نہیں ہے, تخت لاہور کا کہہ لیں, اس کو لاہور کہہ لیں, کراچی کہہ لیں, مزاج نہیں ہے پاور کو ڈیوالو کرنے کا. نئے صوبے جب تک نہیں بنیں گے یہاں پاور گراس روٹ تک جا ہی نہیں پائے گی. ڈاکٹر صاحب میں تو صوبوں کے حق میں ہوں, نئے صوبے بالکل بننے چاہیے, کیونکہ ہماری جو یہ ایلیٹ ہے, پولیٹیکل ایلیٹ, اس نے ثابت کیا ہے کہ یہ بڑے یونٹ نہیں چلا سکتی. چھوٹے چھوٹے یونٹ ہوں تو شاید یہ چلا سکے, اور اتنا بڑا صوبہ جو پورے ملک کی آبادی سے بھی باقی صوبوں اور فاٹا کو ملا کے بھی اس کی آبادی زیادہ ہے اور اس کی سیٹیں زیادہ ہیں, تو یہ ممکن نہیں ہے کہ کوئی ایک شخص لاہور میں بیٹھ کر اس کو چلا سکے یا کراچی میں بیٹھ کر چلا سکے. موجودہ جو سسٹم ہے اس کے اندر جو ہے سارے اختیارات کا ارتکاز صوبے کے اندر اور صوبے کے چیف منسٹر کے اندر ہے. مثال کے طور پر جو ناظم منتخب ہوتا تھا اس کے دور میں, پرویز مشرف کے دور میں, وہ ڈی سی او کی ACR لکھتا تھا. کمشنری کا جو سسٹم تھا وہ عملاً ختم ہو گیا تھا. ڈسٹرکٹ جو تھے وہ بااختیار ہو گئے تھے, وہ ٹیکس لگا سکتے تھے, وہ ٹیکس جو متصادم نہ ہوں مرکز اور صوبے سے. وہ تمام جو 12 محکمے ہوتے ہیں جو ضلع کی سطح پر فعال ہوتے ہیں ان کا وہ نگران ہوتا تھا. ڈی سی او اس کا ایک ماتحت ہوتا تھا, اور ڈسٹرکٹ کونسل جو تھی وہ اس کا تبادلہ بھی کر سکتی تھی. اور یعنی بیوروکریسی جو تھی وہ ایک دفعہ پھر طاقتور ہو گئی ہے. ارشاد عارف صاحب, لیکن آپ نے کہا کہ میں صوبوں کو مانتا ہوں, لیکن پھر آپ نے کہا اس میں بھی مسئلہ ہے. لیکن یہ چند حقائق آپ کے سامنے اور ویورز کے سامنے لانا چاہتا ہوں. دیکھیے صوبہ پنجاب کے اس وقت 9 ڈویژن ہیں. گوجرانوالہ ڈویژن کی آبادی تقریباً 2 کروڑ بتائی جاتی ہے, لاہور سے بھی زیادہ. لاہور ڈویژن کی آبادی تقریباً 1 کروڑ 50 لاکھ سے بھی زیادہ ہے. فیصل آباد ڈویژن کی آبادی تقریباً 1 کروڑ 20 لاکھ 20-30 لاکھ ہے. راولپنڈی ڈویژن کی آبادی تقریباً 1 کروڑ سے زیادہ ہے. ملتان ڈویژن کی آبادی تقریباً 1 کروڑ سے زیادہ ہے. ساہیوال ڈویژن کی آبادی تقریباً 1 کروڑ سے زیادہ ہے. سرگودا ڈویژن کی آبادی بتائی جاتی ہے تقریباً 90 لاکھ کے قریب ہے. بہاولپور ڈویژن جو بہت چھوٹا ہے اس کی آبادی بھی 40 لاکھ ہے. ڈیرہ غازی خان ڈویژن کی آبادی تقریباً 30 لاکھ سے زائد ہے. ارشاد عارف صاحب, یہ تقریباً 11 کروڑ لوگ 9 ڈویژنز میں رہ رہے ہیں. اس میں اگر 9 نئے صوبے نہیں بنتے تو 6 صوبے جو ہیں, گوجرانوالہ, لاہور, فیصل آباد, راولپنڈی, ملتان اور ساہیوال جو ہیں, یہ تو دنیا کے کسی بھی حساب سے صوبے بن سکتے ہیں, سٹیٹس بن سکتی ہیں, پروونسز بن سکتے ہیں, جہاں پہ جو کمشنر ہے اس کی جگہ ایک چیف سیکرٹری ہو سکتا ہے, اور یوں جو طاقت ہے اس کو لاہور سے, جو پاور ہے اس کو آپ ڈیوالو کر سکتے ہیں. نہیں, میں اس سے تو اتفاق کرتا ہوں, لیکن پرابلم یہ ہے کہ یہاں صوبوں کو ملک سے بھی زیادہ تقدس حاصل ہے. یہاں صوبوں کے نام پر آپ پنجاب کی تقسیم کی بات کر سکتے ہیں, سندھ کی تقسیم کی بات کریں گے تو یہاں فسادات شروع ہو جائیں گے, KPK کے تقسیم کی بات کریں گے تو یہاں فسادات شروع ہو جائیں گے. میں تو اس کے حق میں ہوں کہ نئے صوبے بننے چاہیے, لیکن مسئلہ پھر بھی حل نہیں ہوگا, کیونکہ اگر اختیارات صوبائی حکومت کے پاس رہیں گے, چیف منسٹر کے پاس رہیں گے, تو پھر وہی مسائل ہوں گے. اس لیے صوبے بھی بننے چاہیے, لیکن جب تک یہ بلدیاتی ادارے, دیکھیے جو انڈیا کی جمہوریت ہے وہ کامیابی سے اس لیے چل رہی ہے کہ وہاں 80 لاکھ جو منتخب نمائندے ہیں لوکل گورنمنٹ کے, وہ سسٹم چلا رہے ہیں. وہ سارے دہلی کی طرف نہیں دیکھتے, دہلی کے محتاج نہیں ہیں. دہلی کی حکومت جو ہے وہ مرکز کی محتاج نہیں ہے. ارشاد صاحب آپ نے بڑا اچھا کیا, I am thankful sir, میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہندوستان کی طرف اشارہ کیا. دیکھیے ہندوستان نے 1956 کی ری آرگنائزیشن ایکٹ کے بعد متعدد نئے صوبے کریٹ کیے. 1960 میں جو بمبئی پریزیڈنسی تھی, جو بامبے پریزیڈنسی تھی, اس میں سے 2 نئے صوبے گجرات اور مہاراشٹر قائم ہوئے. 1963 میں 63 میں ناگالینڈ کا صوبہ اور اس کو سٹیٹ بنایا گیا. پھر 1966 میں صوبہ پنجاب سے ہریانہ اور ہماچل پردیش جو ہے اس کو نکالا گیا. 1972 میں منی پور, مگھیالا اور تریپورہ کی سٹیٹس جو ہیں ان کو کریٹ کیا گیا. 1987 میں اروناچل پردیش, میزورام اور گوا جو ہیں انہیں سٹیٹس کا درجہ دیا گیا. 2000 میں 3 نئے صوبے ہندوستان میں کریٹ ہوئے. صوبہ جو ہے مدھیہ پردیش سے چھتیس گڑھ بنا, پھر نارچل, اور پھر صوبہ چم میں جھارکھنڈ جو ہے اسے بھی صوبے کا ایک سٹیٹ کا درجہ دیا گیا. اور 2014 میں جو لیٹسٹ ہے تلنگانہ, کہ اس کی جو ہے وہ سٹیٹ قائم ہوئی ہے. تو بھارت تو مسلسل ری آرگنائزیشن کر رہا ہے سر. نہیں, وہ تو کیا ہے, ہمارا تو الٹا ہوا کام نا جی, کہ پنجاب تقسیم ہوا 2 حصوں میں,
उधर का जो पंजाब है, हिंदुस्तान में जो पंजाब है वो 3 सूबों में तकसीम हो चुका है। हमारा जो पंजाब था वो बजाय इसके कि वो तकसीम होता, उसमें बहावलपुर को भी शामिल कर लिया गया, उसका मज़ीद रकबा और आबादी बढ़ा दी गई। और एक मजाक और भी है कि बहावलपुर डिवीज़न जो था, जो बहावलपुर रियासत थी, वो आज तक उसके 3 ही अजला चले आ रहे हैं, वहाँ कोई तकसीम नहीं हुई डिवीज़न के अजला। यहाँ जो तहसीलें थी वो सारी की सारी सेंट्रल पंजाब में वो अजला का दर्जा अख्तियार कर चुकी हैं। एक लास्ट क्वेश्चन मेरा आपसे, फिर मैं ब्रेक की तरफ जाऊंगा। मुझे एक लास्ट क्वेश्चन है चाचा साहब के PMLN के बारे में तो हम ये कह सकते हैं कि लाहौर में फैसलाबाद हो या गुजरांवाला हो, वो काम करते हैं, सड़कें, पुल, अंडरपास, अस्पताल, रीऑर्गेनाइजेशन, हेल्थ सोसाइटीज़ करते हैं। लेकिन सिंध से तो हमें सियासतदान भी बताते हैं, लोग भी बताते हैं, मीडिया भी बताता है कि पीपल्स पार्टी ने किसी किस्म का भी कोई खातिर खा काम नहीं किया। लेकिन उसके बावजूद बल्दियाती इंतखाबात में 80% के करीब नशस्तें पीपल्स पार्टी का जीत लेना, इसका क्या मतलब है? इसका तो मतलब है जिसकी सूबाई हुकूमत होगी वही जीते। इब्तिदा में मैंने यही अर्ज किया था ना कि यहाँ ये पैटर्न यही चला रहा है कि जिसकी सूबाई हुकूमत है, चूँकि उसके पास सारे इख्तियारात भी हैं, सारे वसाइल भी हैं, सारी मशीनरी भी है, वो इलेक्शन वही जीतेगी। और इसी की वजह से ये जो इदारे वजूद में आए हैं कोई डिलीवर नहीं कर सकेंगे, इसलिए कि नीयत ही नहीं है, कोई सूबाई हुकूमत चाहती ही नहीं है। मैं एक छोटी सी मिसाल दूंगा कि परवेज़ मुशर्रफ का जो 2001 का सिस्टम था, उसके अंदर 2-3 चीज़ें ऐसी थी जो आगे चलकर मज़ीद बेहतरी ला सकती थी, लेकिन यूँ ही सूबाई हुकूमतें आईं मुंतखब, ये हमारे सियासतदानों के मिजाज की अक्कासी करते हैं कि उन्होंने आके ना तो वो पब्लिक सेफ्टी कमीशन बनने दिया, ना प्रोवेंशल जो फाइनेंस कमीशन था वो बनने दिया, बल्कि जो इख्तियारात हासिल नहीं थे चीफ मिनिस्टर को अजला में वो भी वापस ले लिए गए। तो ये सियासतदानों का हमारा मिजाज है कि ये इख्तियारात DCO के जरिए, DPO के जरिए, ऐसे के जरिए शुक्रिया जनाब इरशाद आरिफ साहब, बहुत शुक्रिया। यानी कि जिस तरह से समझा रहे थे कि जितनी भी ये हुकूमतें बनी हैं, यूं तो PMLN ने और पीपल्स पार्टी ने लगता है कि अपनी गिरफ्त बहुत मजबूत कर ली है, लेकिन जो सियासी ढांचा सामने आया, जो बल्दियाती इदारे जो हैं सामने आए हैं, वो इंतहाई कमज़ोर हैं और महज सेरेमोनियल हैं। एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद हम देखेंगे कि वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब की सरमायाकारी के जो दावे हैं, बैरूनी सरमायाकारी के, इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट्स के, उसमें वो दिखाने के क्या है, बोलने के क्या है, और उसकी हकीकत पाकिस्तान के अंदर क्या है, और कैसे जो स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट्स है पाकिस्तान में स्टील सेक्टर में, उन्हें इस मुल्क से दौड़ाया जा रहा है। आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन वेलकम बैक। अब चलते हैं बहुत ही अहम सवाल की तरफ। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ अब से चंद दिन पहले जब वाशिंगटन में थे तो पाकिस्तानियों से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में सरमायाकारी करें और इस सिलसिले में मैं आपको ज़ाती गारंटीज़ देने के लिए तैयार हूँ। मैं समझता हूँ कि आप जो भी मंसूबे पाकिस्तान में लगाना चाहें, कोई इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट लगाना चाहें, यही वक्त है फैसला करने का, क्योंकि 2-3 साल लगते हैं मंसूबों को मुकम्मल होने में। तो आज फैसला करें, कल उसकी बुनियाद रखें, 2 साल में जब मुकम्मल होगा तो इंशाल्लाह बिजली का अल्लाह के फजल करम से वादा मैं करता हूँ कि आपको मिलेगी। लेकिन नाज़रीन अफसोस ये है, बदकिस्मती ये है कि वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब की हुकूमत की पॉलिसीज़ और फाइनेंस मिनिस्टर इसहाक डार साहब की बेहसी की वजह से पाकिस्तान में आई हुई, पहले से आई हुई बैरूनी सरमायाकारी पाकिस्तान से दौड़ रही है। कराची से कुछ फासले में पोर्ट कासिम के एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन में लगी तवारिक स्टील मिल्स इसकी एक बदतरीन और जिंदा मिसाल है। ये सऊदी अरेबियन जायंट अल तवारिक होल्डिंग और साउथ कोरियन स्टील जायंट पॉस्को के बाहमी इश्तराक से $340 मिलियन की ये बैरूनी सरमायाकारी है, जिसका 2013 में एक कामयाब आगाज और तजर्बा हो भी चुका है। इस स्टील मिल्स में की कैपेसिटी है कि 1.3 मिलियन मीट्रिक टन सालाना हाई ग्रेड इंटरनेशनल एक्सपोर्ट क्वालिटी स्टील एक नई टेक्नोलॉजी के जरिए, जिसे डायरेक्ट रिडक्शन फ्रॉम आयरन और DRI कहते हैं, उसके जरिए यह हाई ग्रेड स्टील पैदा किया जाए। इसकी कैपेसिटी में मजीद इजाफा किया जा सकता है 1.5 मिलियन मीट्रिक टन सालाना, जो कि पाकिस्तान
स्टील्स की इस वक्त की जो इंस्टॉल कैपेसिटी है उससे कहीं ज़्यादा है, और इसके अंदर अंदाज़न $1 बिलियन की मजीद इन्वेस्टमेंट जो है वो गारंटेड है, जो अगले 5 साल में हो सकती है। मगर उसके बावजूद अफसोस ये है कि एक ऐसा प्लांट जिसका आगाज़ भी हो चुका है, जिसमें 5,000 पाकिस्तानियों को एम्प्लॉयमेंट भी मिल सकती है, वो अब डिसमेंटल की जा रही है और ईरानियन और साउथ कोरियन बिजनेसेस इसको खरीदने की कोशिश कर रहे हैं, और अगर ऐसा हुआ तो चंद ही दिनों या हफ्तों में इसे खरीद के पाकिस्तान से बाहर ट्रांसफर कर दिया जाएगा। यकीनन ज़हनों में ये सवाल पैदा होता है कि ऐसा क्यों हो रहा है, और जवाब ये है कि ऐसा इसलिए हो रहा है कि पाकिस्तान के फाइनेंस मिनिस्टर जनाब वजीर ख़जाना इसहाक डार साहब तवारिक स्टील मिल्स के इस इंटरनेशनल इन्वेस्टर प्रोजेक्ट को गैस के वो प्रेफरेंशियल रेट्स नहीं दे पा रहे हैं रॉ मटेरियल के तौर पे, जिसका के मायदा जिसकी की अंडरस्टैंडिंग और एश्योरेंसेस 2004 के मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग में दिए गए थे। बावजूद इसके कि मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज 3 दफ़ा ये समरी इकोनॉमिक कोऑर्डिनेशन कमेटी के सामने भेज चुकी है, लेकिन इसहाक डार साहब अभी भी इसका कोई फैसला नहीं कर पा रहे हैं। इसका बैकग्राउंड बहुत दिलचस्प है। 2004 में उस वक्त की हुकूमत मुशर्रफ हुकूमत ने सऊदी अरेबियन स्टील जायंट अल्तवारिक होल्डिंग के साथ ये वायदा किया कि अल्तवारिक होल्डिंग पाकिस्तान में हाई ग्रेड स्टील बनाने के लिए एक नई टेक्नोलॉजी लेके आएगी जिसे डायरेक्ट रिडक्शन फ्रॉम आयरन DRI कहा जाता है, जिसमें गैस को स्टील बनाने के लिए एज अ रॉ मटेरियल इस्तेमाल किया जाता है, और ये एक इंतहाई एफिशिएंट प्रोसेस है जिसमें 86% 86% गैस जो है वो स्टेनलेस स्टील बनाने में इस्तेमाल हो जाती है। नाज़रीन, 2004 के मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग में हुकूमत और फॉरेन इन्वेस्टर्स के दरमियान ये तय पाया कि चूंकि एक नई टेक्नोलॉजी है डायरेक्ट रिडक्शन फ्रॉम आयरन, जिसमें गैस ने स्टील बनाने के लिए रॉ मटेरियल के तौर पर इस्तेमाल होना है, इसलिए हुकूमत पाकिस्तान ओगरा की मदद से एक प्रेफरेंशियल गैस का रेट जो है फॉरेन इन्वेस्टर को देगी, और ये वही एश्योरेंसेस थी जिसकी बुनियाद पर बरतानवी कंपनी मैक्लेलान ने एक इंटरनेशनल फिजिबिलिटी तैयार की। इस इंटरनेशनल फिजिबिलिटी बनने के बाद हुकूमत पाकिस्तान की एश्योरेंसेस पे फॉरेन इन्वेस्टर ने, जो सऊदीज भी थे और कोरियन भी थे, उन्होंने $340 मिलियन की इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में की। स्टील का एक पूरा प्रोजेक्ट खड़ा हुआ, और उसके अलावा अब मजीद अगले 5 साल में $1 बिलियन की इन्वेस्टमेंट हो सकती है। ये प्लान प्रोजेक्ट एक्सपैंड भी हो सकता है। यहाँ ये बताना बहुत ज़रूरी है कि एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन के जो रूल्स हैं वो ये कहते हैं कि फॉरेन इन्वेस्टर को एक दफ़ा जो कंसेशंस, जो राइट्स दे दिए जाते हैं, उन्हें विड्रॉ नहीं किया जा सकता। उनमें इजाफा तो किया जा सकता है, उन्हें विड्रॉ नहीं किया जा सकता। और ओगरा जो है वो लिख चुकी है कि चूंकि डायरेक्ट रिडक्शन फ्रॉम आयरन पाकिस्तान में आने वाली पहली दफ़ा एक नई टेक्नोलॉजी है, इसलिए वफाकी हुकूमत फेडरल गवर्नमेंट को इसका एक प्रेफरेंशियल रेट पहली दफ़ा देना पड़ेगा। 2004 के मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग में वफाकी हुकूमत की आइडेंटिफिकेशन मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज की गई थी, तहम अब ये कहा जा रहा है फॉरेन इन्वेस्टर को कि ये फैसला इकोनॉमिक कोऑर्डिनेशन कमेटी ECC करेगी। मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज 3 दफ़ा अपनी समरी को इकोनॉमिक कोऑर्डिनेशन कमेटी के सामने भेज चुकी है। नवंबर 2014 की समरी वहाँ मसलसल पड़ी है, उस पर कोई अमल दरामद नहीं हो रहा। उसमें तमाम रिकमेंडेशन और रीजनिंग भी दी गई हैं कि प्रेफरेंशियल रेट और प्रेफरेंशियल गैस का जो रेट है वो देना क्यों ज़रूरी है। सवाल ये पैदा होता है कि एक ऐसी इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट, एक ऐसा स्टील प्रोजेक्ट जिस पे एक बैनुल-अक़वामी मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग जो एक एग्रीमेंट की शक्ल में है वो मौजूद है, जिसमें एक सेपरेट इम्प्लीमेंटेशन एग्रीमेंट भी है, जिसमें ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी भी होनी है, जिसमें $340 मिलियन की इन्वेस्टमेंट हो चुकी है, स्टील प्लांट खड़ा हो चुका है, टेस्ट हो चुका है, हाई ग्रेड एक्सपोर्ट क्वालिटी स्टील बन सकता है। एक ऐसा प्रोजेक्ट जिसमें $1 बिलियन की मजीद इन्वेस्टमेंट हो सकती है, 5,000 पाकिस्तानियों को नौकरी मिल सकती है, और एक ऐसा प्रोजेक्ट जिसकी मद में आने वाले ड्यूटी और टैक्सेस जो सब्सिडाइज्ड रेट है टैरिफ का, उसके तमाम नुकसान को ऑफसेट करते हैं। हुकूमत पाकिस्तान और ECC इस पर फैसला क्यों नहीं कर पा रही? हमने इस पर बहुत सोच विचार की, हर कागज़ को कई दफ़ा पढ़ा, बहुत से लोगों से बात की। अक्सर लोग बात करते हुए डरते हैं, गुरेज करते हैं। तहम हमें यह पता चला कि पाकिस्तान की इंतहाई बाअसर, बहुत ही ताकतवर सियासी शख्सियात और बाज़ मुक़्तदर शख्सियात जो हैं वो 2005 और 6 में होने वाली पाकिस्तान से बाहर की एक बिजनेस डील की वजह से नाराज़ हैं, बरहम हैं। वो गुस्सा अभी ठंडा नहीं हो रहा, लेकिन उस गुस्से का नुकसान रियासत पाकिस्तान को पहुंच रहा है। हम उम्मीद करते हैं कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब नवाज़ शरीफ साहब
ذاتی طور پر اس میں انٹرسٹ لیں گے, اسے ریزالو کرنے کی کوشش کریں گے تاکہ یہ سرمایہ کاری ضائع نہ ہو. چونکہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے حکومت پاکستان کو 2 دفعہ اس پہ لکھا ہے. ہم ایک بریک کے بعد ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے ایڈوائزر جناب عادل گیلانی صاحب سے مزید بات کرتے ہیں آفٹر دا بریک. ناظرین ویلکم بیک. اب ہمیں جوائن کیا ہے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل سے جناب عادل گیلانی صاحب نے, جو کہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے فاؤنڈر ممبر اور ایکس چیئرمین بھی ہیں, اس وقت ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے ایڈوائزر ہیں اور پرائم منسٹر انسپیکشن ٹیم آن کرپشن کے کنسلٹنٹ ہیں. عادل گیلانی صاحب السلام علیکم اینڈ ویلکم. وعلیکم السلام. آپ کے 2 لیٹرز ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے 2 خط لکھے ہیں اس ایشو پہ, طوارق اسٹیل ملز کے ایشو پہ, جو دونوں میرے سامنے ہیں, ایک فروری کا اور ایک مارچ کا ہے. اس کی کیا وجہ تھی؟ اتنا سیریس کنسرنز تھے کیا ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے؟ دیکھیں یہ پاکستان میں جو سب سے بڑی پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ جو ہے وہ پچھلے 7 سال سے نہیں آ رہا. 2008 سے جو ہے پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ آنی بند ہو گئی. اور آپ یاد کریں کہ جب 2008 کی حکومت آئی تھی پیپل پارٹی کی, تو اس وقت فرینڈز آف پاکستان کے نام سے ایک پورا پیکیج بنایا تھا امریکہ اور یورپین کنٹریز نے. ایک دھیرا پاکستان میں نہیں آیا جب تک کہ یہ حکومت آج تک. اقبال گیلانی صاحب, اسحاق ڈار صاحب کی اور نواز شریف صاحب کی حکومت تو یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ 40 سے 50 بلین ڈالر کی فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ, جس میں موسٹلی چائنیز ہے, وہ پاکستان میں آ رہی ہے. اس کے ایم او یوز وغیرہ سائن ہو رہے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں انویسٹمنٹ نہیں آ رہی. جو دعویٰ کر رہے ہیں وہ دعویٰ نہیں ہے, وہ ایم او یو سائن ہوئے ہیں چائنا کے ساتھ. 47 بلین ڈالر کے ان کے لونز ہیں جو کہ وہ پاکستان کو دیں گے. اور اس طرح ورلڈ بینک کے بھی لونز ہیں, اس طرح آئی ایف سی کے بھی لون ہیں اور اے ڈی بی کے بھی لونز ہیں. ڈائریکٹ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ وہ ہوتی ہے جیسے کہ پاکستان میں کوئی آگے انڈسٹری لگائے اور اپنا پیسہ لے کر آئے اور فورن پیسہ لے کر آئے. اس وقت جیسے ہم اس وقت بات کر رہے ہیں التوالکی کا, اس میں 300 ملین ڈالر کی ڈائریکٹ 340 ملین ڈالرز 340 کی اور پورا کا پورا فورن ایکسچینج آیا تھا پاکستان میں. طوارقی اسٹیل ملز ہے پاکستان کی, جو پورٹ قاسم ایکسپورٹ پروسیسنگ زون میں ایکسپورٹ پروسیسنگ لاز کے تحت جس کو لگایا گیا تھا, جس پہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے 2 دفعہ اسحاق ڈار صاحب کو لکھا ہے. اس کا آپ کو رسپانس اب تک ملا کیا؟ دیکھیے رسپانس کا یہ ہوا تھا کہ ہم نے اس کو لیٹر, ہمیں جب پتہ چلا کہ یہ ایک فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آیا ہے اور اتنی اچھی ایک ٹیکنالوجی پاکستان میں ٹرانسفر ہو گئی ہے, آلریڈی اسٹیبلش ہو گئی ہے انڈر ایگریمنٹ سائن بائی دا گورنمنٹ آف پاکستان ساورن گارنٹیز کے ساتھ. تو اس پہ یہ ہوا کہ اس میں کوئی ڈسپیوٹ پیدا ہو گیا کہ اس کی جو گیس کی جو سپلائی تھی اس کا ٹیرف 123 روپیز جو انڈسٹریل ٹیرف دیا جا رہا تھا, جو کہ اس کو فرٹیلائزر فیکٹریز کو دیتے ہیں. ٹیکنالوجی ہے ڈائریکٹ ریڈکشن فرام آئرن DRI, جس کی ایک بڑی ایڈوانس ٹیکنالوجی ہے جو کوبے جاپان کی ہے, میڈریکس جس کو کہتے ہیں. اس کی اہمیت پاکستان کی معیشت کے لیے یا اسٹیل انڈسٹری کے لیے کیا بنتی ہے؟ اس کی سب سے بڑی چیز یہ بنتی ہے کہ اس کے اندر جو ٹیکنالوجی سے ہمارا جو ہے یہ پاکستان کا اپنا اور بھی استعمال ہو سکتا تھا, اور اس کی انہوں نے گارنٹی دی تھی کہ اگر یہ کو چلنے دیا جائے گا تو یہ پاکستان کا بلوچستان کا اور استعمال کریں گے. اور 1 بلین ڈالر جو پاکستان کی امپورٹ پہ خرچ ہو رہا ہے اسٹیل پروڈکٹ پہ, وہ ختم ہو جائے گا. یعنی ہمارا فورن ایکسچینج بچے گا. اور اس کی جو پروڈکشن ہے اس کے اندر انوائرمنٹل فرینڈلی بھی ہے کہ اس کے اندر کاربن ایمیشن بھی ہے 1/3 ہے کمپیئر ود دا اسٹیل مل. اور جو ہماری صرف جگہ کی بات ہے اس میں کہ اس کے جو ٹیکنالوجی ہے یہ 225 ایکڑ کے اوپر جو ہے 1.1 ملین ٹن کی اسٹیل اسٹیبلش ہو گئی ہے اسٹیل مل, جبکہ پاکستان اسٹیل مل جو کہ 1 ملین ٹن کی ہے وہ 10,370 ایکڑ پہ اس وقت جو ہے بنی ہوئی ہے. آپ سوچیں کہ یعنی اس سے 20 ٹائم زیادہ, اور اس کی پرائیویٹائزیشن کرنے جا رہے ہیں جبکہ اس کے اندر اس کی یعنی اسٹیل مل کی کوئی اہمیت نہیں ہے. 40 سال پرانی ٹیکنالوجی 1976 کی بنی ہوئی. یہ صحیح ہے گیلانی صاحب کہ پاکستان اسٹیل مل کو ہر مہینے اربوں روپے کا اور سال کا کئی ارب روپے کا نقصان ہو رہا ہے, خسارے میں. یعنی یہ حیرانی کی بات ہے. ہم نے اسحاق ڈار صاحب سے کہا تھا کہ پاکستان اسٹیل مل کو آپ 2 ارب روپے مہینے کا جو ہے وہ نقصان برداشت کر رہی ہے گورنمنٹ. 24 ارب سالانہ جب سے یہ آئی ہے حکومت ہماری, ان کو 2.5 سال ہو گئے. 2.5 سال میں انہوں نے 50 ارب روپے کا خسارہ برداشت کیا ہے. یہ ہمیں ہمارے ٹیکس میں سے دیا ہے.
اس کے اگینسٹ یہ جو ٹیکنالوجی ہے جو کہ سوال کی اسٹیل کی ہے جو کہ 11 ارب کا ڈفرینس تھا ان کی گیس پرائز کے اندر, اس کی بھی وہ 11 ارب کی شیئر ہولڈنگ دے رہے تھے گورنمنٹ کو فری آف کاسٹ کہ بھائی وہ آپ اس کو لے لیں اور اس کے 11 ارب آپ کو ڈی پے ہو جائیں گے آفٹر 5 ایئر جو 5 سال کا ٹیرف کا تھا. صاحب ڈار صاحب جو کہ مطلب ایک انتہائی ذہین آدمی ہے, اکاؤنٹنٹ بھی ہیں, فائنینس کے آدمی ہیں, وہ اس بنیادی چیز کو نہیں سمجھ پا رہے کہ جہاں حکومت پاکستان, ان کی حکومت جو ہے میٹرو پروجیکٹس کو اربوں روپے کی سبسڈی دے رہی ہے, جہاں سٹیل ملز کو سبسڈائز کیا جا رہا ہے اور LNG پروجیکٹس کو سبسڈائز کیا جا رہا ہے, وہاں سال کی 2.5-3 ارب روپے کی جو سبسڈی ایک سٹیل پروجیکٹ کو, جس پہ حکومت پاکستان کی میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ بھی ہے, امپلیمنٹیشن ایگریمنٹ بھی ہے, ایک ایسی انویسٹمنٹ جس کو پروٹیکٹ کرنے کی سوورن ایشورنسز دی گئی ہیں, جس سے ڈیوٹی اینڈ ٹیکسز اور ٹیرف جو ملے گا وہ اس سے زیادہ ملے گا جتنی کی سبسڈی ہوگی. ایک ایسا پروجیکٹ جو کہ حکومت پاکستان کو, ریاست پاکستان کو 20%, 15 سے 20% تک ایکویٹی شیئر دے رہا ہے, دینے کو تیار ہے, جس کی مالیت 20 ارب روپے سے زیادہ بن جاتی ہے. کیا اسحاق ڈار صاحب کیوں ان ایشوز کو سمجھ نہیں پا رہے ہیں؟ وہ میرے خیال سے اوور ورکڈ ہیں اور وہ اس وقت 26 سے 27 کمیٹیوں کو ہیڈ کرتے ہیں. ان کے ایڈوائزر اس کے اندر غلط ہوں گے جو کہ ان کو صحیح ایڈوائز نہیں کر رہے, اور ہمارے خیال سے میاں نواز شریف صاحب کو اس چیز کا صحیح فیڈ بیک اسحاق ڈار صاحب نہیں دے پا رہے, کیونکہ اس میں کورین ایمبیسیڈر سے ہماری ملاقات ہوئی, اسحاق ڈار سے ہماری ملاقات ہوئی, ہماری ملاقات اسد امین صاحب سے ہوئی, زبیر محمد سے ہوئی, اور ان سے جتوئی صاحب جو منسٹر آف انڈسٹری ہیں, یہ سب ایگری کرتے ہیں کہ یہ پاکستان کی اکانومی کو بہت بڑا جھٹکا لگے گا کہ اگر التوا کی اسٹیل مل کی کمٹمنٹ گورنمنٹ آف پاکستان پوری نہیں کرے گی, اس سے ہمارا فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ نہیں آئے گا. اور یہ 1 سال کی بات ہے, آپ دیکھیں کہ پچھلے سال 1 سال میں پاکستان کا ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کتنا آیا ہے, $780 ملین, جبکہ ریپیٹریٹ ہوا ہے $1.2 بلین. یعنی نیگیٹو میں گیا ہے. یہ اسحاق ڈار صاحب کی یعنی کمال ہے ان کی حکومت کی اس پالیسی کا, جو کہ اسحاق ڈار صاحب میرے خیال سے اس کے اندر اگنورنس میں مارے جا رہے ہیں. اور ہمیں امید ہے کہ اس پروگرام کو دیکھ کے اسحاق ڈار صاحب اس کو امیجیٹ ٹیک اپ کریں گے کہ اس چیز میں پاکستان کی جو کریڈیبلٹی ہے وہ داؤ پہ لگ گئی ہے. پاکستان کی پوری کی پوری معیشت جو ہے وہ اس کے اندر. گیلانی صاحب ہم نے یہ جو سارے کاغذات دیکھے, یہ سارے ڈاکومنٹس دیکھے, ہم نے دیکھا کہ منسٹری آف انڈسٹریز نے 3 دفعہ اپنی سمری جو ہے وہ اکنامک کوارڈینیشن کمیٹی کو کیبنٹ کے بھیجی ہے, اور تیسری جو سمری ہے وہ ابھی تک پڑی ہے نومبر 2014 سے, اور اس سمری کو جو ہے وہ ٹیک وہاں پہ نہیں کیا گیا, جس میں کہ منسٹری نے بڑا کھل کے واضح طور پہ منسٹری نے اشارہ کیا کہ یہاں پر ایک میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ ایگزسٹ کرتا ہے, یہاں پر ایک یہاں پہ امپلیمنٹیشن ایگریمنٹ ایگزسٹ کرتا ہے, اور یہ MOU جو ہے اس کے بارے میں سیکرٹری لا نے اپنی اوپینین یہ دی ہے کہ یہ ایک انٹرنیشنل ایگریمنٹ کی طرح سے ڈرافٹ کیا گیا ہے, اور اس میں آربیٹریشن کا بھی خطرہ ہے, اس میں بین الاقوامی ساکھ بھی متاثر ہوتی ہے, اس میں ڈیوٹی ٹیرف بھی ملیں گے, اور سلوشن بھی دیے گئے ہیں. تو اس کے باوجود جو ہے حکومت جو ہے وہ ٹس سے مس نہیں ہو رہی ہے. اور پھر ہم نے یہ سنا, ہم نے جب مزید تحقیق کی ہے تو ہمیں مطلب کہ پتہ چلا ہے کہ شاید پاکستان کی چند اہم شخصیات ایسی جو ہیں وہ اپنے بزنس معاملات کی وجہ سے, جو ماضی میں ہیں 2005 اور 2006 سے ان کا تعلق ہے, باہر کسی ملک میں بائر اینڈ سیلر ایگریمنٹ ہوا, وہ ٹھیک نہیں ہوا, اور پاکستان کی چند اہم شخصیات, بہت اہم شخصیات جو ہیں وہ ناراض ہیں, اور وہ ناراضگی جو ہے وہ اس اسٹیٹ انٹرسٹ کے, جو ریاست پاکستان اور حکومت پاکستان کا جو انٹرسٹ ہے اصل میں پاکستان کے شہریوں کا, اس کے راستے میں وہ ناراضگی, وہ غصہ جو ہے وہ آ رہا ہے. یہ مارکیٹ میں چل رہی ہے کہ یہ اس وقت جو حکومت میں جو کام ہو رہے ہیں ان کے اپنے بزنس وینچر ہیں, سعودی عرب میں بھی ہیں, دبئی میں بھی ہیں, ان کی وجہ سے یہ انویسٹمنٹ پارٹیز جو ہیں ان کے ساتھ ڈیل ہوتی ہے. اور پاکستان میں ابھی جو پاکستان نے $1.5 بلین کا لون لیا ہے 8% پہ, اس پہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ یہ حکومت کے نمائندوں کا پیسہ ہے, حکومت بزنس مین کا, انہوں نے گھما کے وہاں سے لیا ہے, کیونکہ انٹرنیشنل پوزیشن یہ ہے کہ 2.2% پہ لون مل جاتا ہے امریکہ میں, یورپ میں, اور 8.5 پہ لون پہ پیسہ لے کے اور 6% کما رہے ہیں. یہ ساری چیزیں چل رہی ہیں, مگر اس کے اندر جو حکومت کا رسپانس ہمیں آیا تھا, جو ہم نے ان کو مارچ میں جواب دیا تھا, اس میں جھوٹ لکھا تھا. ہم نے لکھ کے دیا ہے کہ کیبنٹ ڈویژن جھوٹ بول رہی ہے, اور اس کے لیے ہم نے 6 آئٹم ان کے بتائے تھے. آپ نے پڑھا ہوگا لیٹر میں کہ انہوں نے کہا کہ اس میں فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ نہیں آیا ہے, ہم نے پروف کیا کہ ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آیا ہے. اس میں انہوں نے کہا کہ یہ چیزیں جو ہیں یہ غلط ہیں. تو یہ ایکچولی آپ سوچیں کہ یہ انویسٹمنٹ کے پیچھے ہے کون. اس کے پیچھے جو ہے وہ امریکہ کا سب سے بڑا بزنس مین وارن بوفے انوالو ہے. اب اس کو پاکستان کے بزنس میں اس کے لیے تو 0.01% بھی اس کی شیئر ہولڈنگ نہیں ہوگی, مگر اس کا امپریشن یہ, اس کی جو بات ہے وہ جب وہاں چلے گی کہ پاکستان میں انویسٹمنٹ سیکیور نہیں ہے, آپ نہ جائیں, تو کوئی پاکستان میں انویسٹمنٹ نہیں آئے گا. اور ہمارے خیال سے یہ میسیج اس نے پاس آن کر دیا ہے
کہ پاکستان کے اندر یہی چیز سعودی عرب جو ہے وہ بھی ناراض ہے, یہی ہے کہ کورین گورنمنٹ بھی ناراض ہے, تو پاکستان کہاں آئسولیشن میں جا کے کھڑا ہو جائے گا جسٹ بیکاز آف سم پرسنل ڈفرینسز آف سم آف آور منسٹرز. گیلانی صاحب, ابھی ہم نے حال ہی میں چند دن پہلے ورلڈ بینک کی ایک سروے رپورٹ دیکھی جس میں یہ بتایا گیا کہ پاکستان جو ہے وہ اس وقت 138 نمبر پہ ہے, 138 نمبر پہ ہے ایز آف بزنس کے حوالے سے, بزنس فیسیلیٹیشن کے حوالے سے. جو رپورٹ ہے ہم نے دیکھی ہے اس میں یہ معلوم ہوتا ہے کہ پاکستان اس وقت 61 نمبر پہ تھا جبکہ ہندوستان 130 یا بہت آگے نمبر پہ تھا. تو پاکستان اتنا فال کر گیا ہے, لیکن کیا اسحاق ڈار صاحب کو اور وزیر اعظم نواز شریف صاحب کو اس کا احساس نہیں ہے کہ پاکستان کو کیسے دیکھا جا رہا ہے؟ یہ دیکھنے کی بات ہے کہ یہ رپورٹ آ رہی ہے 2006 کی رپورٹ کے اندر پاکستان کتنی اچھی پوزیشن پہ تھا. ہوا یہ کہ منسٹری آف فائنینس جو ہے وہ رسپانسبل ہے پاکستان کی اکانومک ڈاؤن فال کا. یہ ساری رپورٹیں خراب آتی ہیں بیکاز آف دی پرفارمنس آف منسٹری آف فائنینس. منسٹری آف فائنینس کے سیکرٹری وقار صاحب جو کہ 2008 سے لگے ہوئے ہیں, وہ آپ دیکھیں گے کہ اسٹیٹ بینک کے بھی ڈائریکٹر ہیں, وہ ایس سی سی پی کے بھی چیئرمین ہیں, وہ پیپرا کے بھی چیئرمین ہیں, اور وہ جو ہے وہ اپنے پی آئی اے کے بھی ڈائریکٹر ہیں, وہ نیشنل بینک کے بھی ڈائریکٹر ہیں, ہر جگہ وہ موجود ہیں, اور پی آئی اے کے بھی ڈائریکٹر. تو یہ پورا کا پورا ملک کی اکانومی بیٹھی جا رہی ہے 2008 کے بعد سے, اور یہ انڈیکیٹرز جو آ رہے ہیں آپ دیکھیں, یعنی ڈوئنگ بزنس کے اندر خراب ہو گیا پاکستان کا. پاکستان کی جو یہ ٹیکس جی ڈی پی ریشو ہے وہ ہمارے اسد امین صاحب نے ابھی نکالا کہ ورسٹ ان دا ہسٹری آف پاکستان 9 ہے, جبکہ انڈیا کا 18 ہے ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو. تو یہ ساری انڈیکیشن جو ہے وہ اسحاق ڈار صاحب کو میرے خیال سے اتنے اوور بزی ہیں وہ پولیٹیکل ایکٹیویٹیز میں اور گیم کرنے میں اور پیسے کو مینیپولیٹ کرنے میں, آئی ایم ایف کے ساتھ اور لون لینے میں جو 8.5% لینے میں, وہ اس طرح ان کی توجہ نہیں ہے کہ یہ. اور یہ آپ سوچیں کہ پاکستان کو جو یہ نقصان ہوگا یہ برداشت, یہ حکومت تو چلی جائے گی نا 2 سال کے بعد, 2018 میں الیکشن ہوں گے, ان کو فکر ہی نہیں ہے, ان کے تو بزنس باہر چل رہے ہیں نا. ہمارا جو ہے پورا کا پورا جو اشرافیہ ہے وہ سارے بزنس سعودی عرب میں کر رہا ہے, دبئی میں کر رہا ہے, انگلینڈ میں کر رہا ہے, ان کو تو پاکستان کی فکر نہیں ہے. بہت شکریہ عادل گیلانی صاحب, ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے ہمیں سمجھا رہے تھے کہ تبارکی اسٹیل ملز میں حکومت پاکستان اور ریاست کے لیے کس قسم کے خطرات ہیں. یہ مل ہے جسے اب فورن انویسٹرز خرید کے جو پاکستان میں لگ چکی ہے, جیسے کہ ہم نے بتایا آپ کو پہلے 2013 میں اس کا کمپلیٹ کامیاب تجربہ جو ہے وہ ہو چکا ہے, جو 1 ملین ٹن سے زیادہ اسٹیل ایکسپورٹ کوالٹی کا انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کا اسٹیل بنا سکتی ہے. لیکن اسحاق ڈار صاحب اسے وہ پریفرنشل ٹیرف ریٹ جو ہے را مٹیریل کا وہ دے نہیں پا رہے ہیں. ضرورت اس چیز کی ہے کہ وزیر اعظم نواز شریف ذاتی طور پر اس کا نوٹس لیں, اور اگر وہ نہیں نوٹس لیتے تو پھر سپریم کورٹ آف پاکستان کو اس کا سو موٹو نوٹس لینا چاہیے, بیکاز میرٹ پہ یہ کیس سمجھ نہیں آتا کہ اس کو حکومت پاکستان اب تک اس کو سمری کو کیوں نہیں اٹھا پا رہی. سننے میں یہی آتا ہے کہ پاکستان کی چند انتہائی طاقتور شخصیات جو ہیں وہ ناراض ہیں کسی وجہ سے, کوئی پرانی ناراضگی ہے جس وجہ سے اس چیز کو میرٹ پہ ٹیک اپ نہیں کیا جا رہا. ہم امید کرتے ہیں کہ پرائم منسٹر خود اس کا نوٹس لیں گے یا پھر سپریم کورٹ آف پاکستان اس کا خود نوٹس لے گی. بہت شکریہ.